बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। न्यूयॉर्क से शाहिद अज़ारांझा हाजिर है प्रोग्राम सियासी दरबार के साथ। आज हमारे साथ मौजूद हैं ओआईसी तहरीक इंसाफ के सेक्रेटरी जनरल डॉक्टर अब्दुल्ला रियार साहब, जो न सिर्फ एक मुंछे हुए सियासतदान हैं बल्कि ओवरसीज पाकिस्तानियों के साथ इनका गहरा रिश्ता और रवाबत है। इनसे आज सैर हासिल गुफ्तगू भी होगी और ओवरसीज के मसाइल के बारे में भी डिस्कस करेंगे और ये भी पूछेंगे कि 2 साल हो चुके हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत को, कि आखिरकार हुकूमत अपने पांव पर खड़े होने में अभी तक क्यों नाकाम दिखाई देती है। डॉक्टर साहब अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम शाहिद साहब। अच्छा डॉक्टर साहब, सबसे पहले तो आप ये बताएं कि 2 साल हो चुके हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत को बने हुए, तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत अभी तक अपने पांव पर क्यों नहीं खड़ी हो पाई? कौन कौन से ऐसे मसाइल हैं? इमरान खान साहब की दयानतदारी पर ना पहले किसी को शक था ना आज है, लेकिन हुकूमती स्ट्रक्चर ऐसा है कि अभी तक नजर ही नहीं आ रहा कि हुकूमत अपनी दुरुस्ती मत जा रही है। शाह साहब शुक्रिया, आपने बहुत पिवटल क्वेश्चन पूछा है। नज़र आना हुकूमत का उसका जो पैमाना है कि वो पाँव पे खड़ी है या नहीं, जी जी। उसका तज्जिया हम कर लेते हैं। ठीक आज है। 2 साल पीछे जाते हैं और मैं आपके नाजरीन को अपने साथ इस सफ़र में शरीक करना चाहूँगा कि 2 साल पहले अगस्त जुलाई 25 इंतखाबात हुए थे जी और जी। पाकिस्तान में एक माइनॉरिटी गवर्नमेंट तश्कील पाने जा रही थी जिसकी क़यादत इमरान खान साहब कर रहे थे। मैं माइनॉरिटी इसलिए कहता हूं कि हमारे पास सिंपल मेजॉरिटी भी अपनी पीटीआई की मेंबरान की नहीं थी, तो जी एक जी। कोलिशन की शक्ल में हमने हुकूमत साजी की बागडोर संभाली थी। जी जी। खान साहब ने पहले कभी हुकूमती मामलात में इस तरह की कोई कारकर्दगी उनकी नहीं थी और ये उनके लिए एक पहला एक्सपीरियंस था। जी पीटीआई जी। की सियासी जमात की कोई पास सवाए एपीके में हुकूमत के कोई हुकूमत साजी और हुकूमत कारसाजी जो होती है उसका कोई तजर्बा नहीं था। ये हैं फैक्ट्स। जी जी। हम कहाँ पे खड़े थे, पाकिस्तान कहाँ पे खड़ा था, 20 करोड़ लोगों का मुल्क कहाँ खड़ा था 2 साल पहले। पाकिस्तान में हर पंडित, आप माशाल्लाह टेली नेटवर्क से आपका ताल्लुक है, आप तमाम तज्जियात, तमाम टेलीविजन इंटरव्यूज और उस वक्त की एनालिसिस को निकाल लें जो शाम के 3-4 घंटे पाकिस्तान की हवाओं में हर वक्त हर रोज जो है वो आवाम तक पहुंचते हैं। 2 साल पहले ये था कि बैलेंस ऑफ पेमेंट का क्राइसिस पाकिस्तान को है और ये दिसंबर तक पाकिस्तान डिफॉल्ट होने वाला है। पीटीआई हुकूमत के लिए डिफॉल्ट से बचना नामुमकिन है। ठीक है। ये हालात थे। पाकिस्तान के ऊपर इंटरनेशनल कम्युनिटी की सैंक्शंस का थ्रेट फैटफ की शक्ल में मौजूद था और इस सरे फहरिस्त ग्रे से ब्लैक लिस्ट में जाना एक डेंजर जोन पे पाकिस्तान खड़ा था। ठीक है। हुकूमती ग्रोथ जो थी, जीडीपी वो डाउन स्लाइड हो रही थी, बैलेंस ऑफ पेमेंट हाई था, करंट अकाउंट डेफिसिट 30 बिलियन के करीब था। नहीं, लोगों का सवाल है डॉक्टर साहब कि इमरान खान साहब अक्सर जिक्र करते थे कि उनके पास मजबूत मुआशी टीम है, जबकि हमने देखा कि इमरान खान साहब ने अपनी मजबूत मुआशी टीम को हटाकर उसी टीम को वापस लाए जो माजी में इस्तेमाल हो चुकी थी। ये कौन सी ऐसी मजबूरी थी? मैं इस सवाल का जवाब बाद में दूंगा। मैं पहले आपको वाजे कर दूं कि 2 साल पहले के हालात, मौरूजी हालात क्या थे जिनको इमरान खान साहब ने किस किस्म की हिकमत अमली से और हुकूमत साजी से डील किया। लीडर जी का जी। काम है रिजल्ट देना। लीडर ने बैलेंस ऑफ पेमेंट्स का जो थ्रेट था उसको डील किया। पाकिस्तान जी डिफॉल्ट नहीं हुआ। पाकिस्तान ने करंट अकाउंट डेफिसिट्स जो $30 बिलियन था वो आज लेस देन $3 बिलियन पे खड़ा है। 2 साल की कारकर्दगी।
फैटफ जिसका थ्रेट ग्रे से ब्लैक लिस्ट में जाके पाकिस्तान ने पराया स्टेट बन जाना था, वो कहीं नेड़े नजर नहीं आ रहा। पाकिस्तान माशाल्लाह लुक्स बेटर इन द आईज ऑफ फैटफ स्कोर एंड फैटफ रिपोर्ट्स। जीडीपी उस वक्त से ड्विंडल कर रही थी और बिकॉज ऑफ कोरोना जीडीपी इस वक्त भी क्राइसिस में है। ग्रोथ पाकिस्तान की मुआशी ग्रोथ रिलेटिवली दूसरी तमाम कंट्रीज के मुकाबले में फिर भी बेहतर है डिस्पाइट ऑफ कोरोना। एक्सपोर्ट्स पाकिस्तान की इस वक्त जो एक्सपोर्ट कैपेसिटी है 100% एक्सपोर्ट कैपेसिटी है डिस्पाइट ऑफ कोरोना। ये हुकूमत साजी के मामलात होते हैं, ये पॉलिसी साजी के मामलात होते हैं जिसका ये नतीजा होता है। रेवेन्यू कलेक्शन 2 साल पहले के मुकाबले में बढ़ी है। नंबर ऑफ फाइलर्स, टैक्स फाइलर्स ईयर ऑन ईयर 2 साल के मुकाबले में इंप्रूव हुआ है और फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट में स्टेबिलिटी है एंड गोइंग फॉरवर्ड एक प्रोजेक्टेड पॉजिटिव ग्रोथ नजर आ रही है। फेडरल रिजर्व स्टेट बैंक के जो रिजर्व्स हैं स्टेबल हैं। पाकिस्तान का जो मुआशी क्राइसिस था इस वक्त डिस्पाइट ऑफ व्हाट वी इनहेरिटेड वो स्टेबल है और गोइंग फॉरवर्ड डिस्पाइट ऑफ कोरोना हम बेहतर सिमत जा रहे हैं। और मोदी की रीसेंट स्टेबलाइजेशन ऑफ पाकिस्तान की रेटिंग स्पीक्स फॉर इटसेल्फ। अब आ जाए हुकूमत साजी का और क्या मसाइल दरपेश थे जिनको इमरान खान साहब की 2 साल कारकर्दगी पे आप परखेंगे तो आप जानेंगे कि अपने पांव पे खड़ी नहीं सिर्फ हुई बल्कि मजबूती से खड़ी हुई है। उस पे आ जाए नेशनल सिक्योरिटी एरिया में। नहीं, मेरा सवाल डॉक्टर साहब ये था कि वो कौन सी ऐसी मजबूरियां थी कि इमरान खान ने अपनी मुआशी टीम को पीछे हटाकर एक माजी में इस्तेमाल शुदा मुआशी हब को सामने लाए और जो अभी तक मैं समझता हूं कि वो भी इतने कामयाब नहीं हो पाए। देखें, इंडिविजुअल असेसमेंट्स और इंडिविजुअल्स की इंडक्शन और डिपार्चर फ्रॉम द सिस्टम और मशीनरी ऑफ द गवर्नमेंट एक कई फैक्टर्स होते हैं। आप और मैं एक तज्जिया हम कर सकते हैं मगर ग्राउंड रियलिटी और गवर्नेंस की जो तकाजे होते हैं उसमें दूसरे कई फैक्टर्स कार फरमा होते हैं। मैं हुकूमत में इस वक्त हुकूमत का हिस्सा नहीं हूं, दूर से मेरा जो मुशाहिदा है मैं सोचता हूं कि इमरान खान साहब को जो गिवन हालात और जो एनवायरनमेंट मिली उसके मुताबिक उन्होंने हर वक्त अपने आप को एडजस्ट करके एक अच्छे निशाने पे फोकस किया और अगले टारगेट को बेहतर अचीव करने की तगोदो की और 16-17 घंटे जो वो मेहनत कर रहे हैं एक न सिर्फ नेक नीति और ऑनेस्टी और हार्ड वर्क और कमिटमेंट टू द बेटरमेंट ऑफ द पीपल ऑफ पाकिस्तान, वो इस पे भी स्ट्राइव कर रहे हैं कि मेरा आज कल से बेहतर होना चाहिए, गवर्नेंस की इंप्रूवमेंट होनी चाहिए। तो शख्सी तौर पे अगर किसी की इंडक्शन पहले का था या बाद का है तो सारी पाकिस्तान की गवर्नेंस का स्ट्रक्चर जो है पिछले 40 साल से जिन हुक्मरानों की नॉमिनेटेड अपॉइंटेड और सिलेक्टेड सिस्टम में इंडक्शंस हैं तो आप उसको जो है वो दरगुजर नहीं कर सकते, आपने उसी के साथ चलना होता है। जी डॉक्टर साहब, आप क्या समझते हैं कि अगले आने वाले जो 3 साल हैं या 2.5 साल जो रह गए हैं इसमें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत इस काबिल हो जाएगी कि वो दोबारा इलेक्शन में अपने पीटीआई के कारकुनों और आवाम को ये बता सकेगी कि हम ही हकदार हैं अगले इलेक्शन में आपके वोट के? शाह साहब, इमरान खान साहब की आज तक की परफॉर्मेंस अगर सिर्फ मुआशी सिमत को देखा जाए तो सिर्फ मुआशी सिमत ही नहीं, इमरान खान साहब ने जो नेशनल सिक्योरिटी में उनको पहले ही साल में जो क्राइसिस दरपेश आया कि इंडिया पाकिस्तान पे हमला आवर हुआ
ہم جی جی بھول کیوں جاتے ہیں کہ ایک قیادت کا ٹیسٹ جو ہے کہ قیادت ثابت قدمی سے اپنے پاؤں پہ کھڑے ہو کے بہوش و حواس اپنے فیصلے کس بردباری سے کرتی ہے، اس کے جو ٹاسک اور چیلنجز ہوتے ہیں ان پہ ان کا معیار کیا رہا، یہ ہے ٹھیک ہے پیمانہ جس پہ عمران خان صاحب کو پرکھا جانا چاہیے۔ جی جی انڈیا نے پاکستان کے اوپر حملہ کیا اور اس کا جس طریقے سے، جس بردباری سے، بغیر کسی گھبرانے کے، بغیر کسی متزلزل ہونے کے انہوں نے اس کرائسس کو کیسے مینج کیا، یہ ان کی قیادت اور لیڈرشپ کا ایک شاخسانہ ہے۔ آگے آئیے، پاکستان کی نیشنل سیکیورٹی صرف ایکسٹرنل انڈیا فیکٹر نہیں ہے، جی پاکستان کی نیشنل سیکیورٹی میں افغانستان ایکسٹرنل فیکٹرز میں ایک بہت امپورٹنٹ سیگمنٹ تھا۔ اس جی سارے جی فیز کو عمران خان صاحب کی قیادت میں پاکستان نے کیسے مینج کیا، آج جی ہم جی اس کو کس طریقے سے دیکھ رہے ہیں۔ افغانستان کا ریکنسیلیشن دنیا مانتی ہے کہ یہ عمران خان صاحب کی حکومت کا ایک پرنسپل سٹینڈ تھا۔ ہمارے پرائم منسٹر کا تو آج سے 20 سال پہلے کا سٹینڈ تھا کہ افغانستان میں پیس، امن اور ایکسٹرنل فورسز کا ودڈرا کرنا ایک ایسنشل کمپوننٹ ہے، اور آج ان کا لوہے جرگہ تشکیل پا چکا ہے۔ جی یہ عمران خان صاحب کی اچھا کنٹریبیوشن۔ ڈاکٹر صاحب، آج ایک سوال ہے کشمیر کے حوالے سے، کیونکہ آپ کو پتا ہے کہ 5 اگست کو 1 سال ہو گیا ہے کشمیر پہ جو بھارتی حکومت کا کرفیو ہے، اور اس سلسلے میں پی ٹی آئی کی حکومت نے ایک اہم قدم اٹھایا ہے کہ کشمیر کو پاکستان کے نقشے میں شامل کیا ہے۔ بعض نقاد کہتے ہیں کہ کشمیر کو پاکستان کے نقشے میں شامل کرنے سے کشمیر آزاد نہیں ہوگا، بلکہ کشمیر کے لیے کوئی حتمی کوشش ہم سب کو مل کر کرنی پڑے گی۔ کیا آپ سمجھتے ہیں کہ یہ ایک اہم سنگ میل ہے؟ دیکھیں، یہ ڈپلومیٹک اینڈ پولیٹیکل مینوورز ٹورڈز دیٹ آبجیکٹو جی جی قومیں کرتی ہیں۔ جی جی مودی سرکار نے 5 اگست پچھلے سال جی جی جو آرٹیکل 370 اور اس سے ملحقہ جو ترامیم کی تھی، کیا ان کے کرنے سے کشمیر ان کا ہمیشہ کے لیے حصہ بن چکا ہے؟ نہیں نہیں آنسر از نو۔ تو عمران خان صاحب کشمیر کے اوپر پرکھ لیں، آپ معاشی حالات پہ لیڈرشپ کا پیمانہ دیکھ لیں، وہ جی جی کھڑے ہیں اور مضبوط کھڑے ہیں اور ڈیلیور کر رہے ہیں۔ میں گھڑی گھڑی آپ کے ناظرین کو واپس لے کے جانا چاہتا ہوں کہ قیادت اور حکومت کو پرکھنا کہ وہ نظر نہیں آ رہی، میں اس بات کو باندھے چلتا ہوں کہ معاشی سمت میں عمران خان صاحب نے بہت اچھی ڈیلیوری دی ہے انڈر دا سرکمسٹانسز۔ آ جائیں انڈیا اٹیک اینڈ افغانستان ریلیٹڈ ایکسٹرنل تھریٹس، جی پی جی ٹی ایم، ٹی ٹی پی پاکستان، بی ایل اے، انٹرنل تھریٹس آج کدھر ہیں اور 2 سال پہلے کہاں تھے؟ عمران خان صاحب کی حکمت عملی اور مینجمنٹ آج سامنے بولتا ہوا پیسفل پاکستان ہے۔ جی جی کشمیر، ہمارے ماضی کے حکمراں جن کے دلوں میں ایک ہندوستانی کا دل دھڑکتا تھا، ماضی میں ہمارے حکمراں یہاں تک کہتے آئے کہ ہر پاکستانی کے اندر ایک ہندوستانی دھڑکتا ہے، اور ہمارے حکمراں ماضی میں یہ بھی کہتے آئے کہ کشمیری قیادت سے نہیں ملنا اور ہیما مالنی سے جا کے ملاقات کر لینی ہے۔ یہ عمران خان ہے جنہوں نے کشمیر کے کاز کو دوبارہ زندہ کیا، نہ صرف انٹرنیشنل فورم پہ۔ لاسٹ ایئر آپ نے دیکھا یونائٹڈ نیشنز میں جس طریقے سے اس لیڈر جی نے جی کشمیر کاز کو اجاگر کیا، اس کی پاکستان کی تاریخ میں شاید ہی مثال ملتی ہو۔ ہاں جی اس کے بعد جو او آئی سی، اسلامک آرگنائزیشن آف اسلامک کنٹریز، وہاں ایک پریشر بلڈ کیا ان کو ریئلائز کروانے کے لیے کہ آپ کی بھی ذمہ داریاں ہیں، اسلامی بلاک اور مسلم ممالک کی بھی ذمہ داریاں ہیں، اور انڈیا کے ساتھ کسی قسم کی لچک کا رویہ اختیار نہیں کیا آن دا ایشو آف کشمیر۔ اب نقشے میں
modification approval by the cabinet itself speaks कि पाकिस्तान stridently अपने point of view पे कारबंद है और इसके लिए हर हद तक जाने को तैयार रहेगा। कश्मीर के स्ट्रगल, कश्मीरी अवाम की सफरिंग्स के साथ हमारा दिल धड़कता है और हर पाकिस्तानी कश्मीरी कॉज के साथ मुल्हका है और उसकी कामयाबी तक ये जद्दोजहद जारी रहेगी। डॉक्टर साहब, आपको तहरीक इंसाफ ने OIC के सेक्रेटरी जनरल की हैसियत से दुनिया भर में PTI के जो कारकुन हैं उनको मुत्तहिद करने की जिम्मेदारी दी है, और बाज लोगों का ख्याल है कि पाकिस्तानी जमातें जो समंदर पार में होती हैं, ओवरसीज में होती हैं, ये एक्चुअली कम्युनिटी को मुंतशिर करती हैं। आप इस बारे में क्या कहते हैं? देखिए जी, मैं एक सियासी कारकुन हूं और मैं 40 साल से एक सियासी हरकत, एक करंट का हिस्सा रहा हूं। जी जी। आज मेरी सियासी जिंदगी को 43 साल हो चुके हैं। ठीक है। 3 इयर्स। मुतहरक सियासी अमल में मुतहरक वही होता है जिसमें ये जुम्बश हो, जिस ठीक है शहरी में, जिस जिम्मेदार जहन में एक जुम्बश हो, एक कसक हो कि मैंने कुछ करना है अपनी जात से बढ़कर, अपनी कम्युनिटी के लिए, अपने मुल्क के लिए, अपने वतन के लिए, अपने नेशन के लिए। आ जाती है बात ओवरसीज, एनी नेशन, पाकिस्तानी, इंडियंस, इजराइलीज हमें नजर ना आते हों कि वो उन कम्युनिटीज का ओवरसीज में डिफरेंट सेगमेंट्स नहीं हैं या हैं, मगर होते हैं। पॉलिटिकली कॉन्शियस माइंड जो है वो अपने आप को एक आइडिया के साथ अलाय करता है। आइडिया पाकिस्तान इज अ ग्रेट आइडिया, मगर एग्जीक्यूशन के लिए मैंने ये खुद इस फील्ड में रह के, ओवरसीज रह के ये देखा है कि आपको, मुझे याद है ज़ियाउल हक साहब के जमाने में जब हम जमहूरियत की बात करते थे, जमहूरियत पाकिस्तान के लिए ओवरसीज बैठ के, तो हमें ये सुनाया जाता था कि ये तो मुल्क दुश्मनी है। ठीक है, आप इस्लाम दुश्मनी कर रहे हैं। पाकिस्तान में बाहर सारे जो पाकिस्तानी सारे भाई भाई हैं और हमें जो है जो पाकिस्तान में निजाम है उसकी अताअत करनी चाहिए। ये फलसफा सेल्फ डिफीटिंग फलसफा है। पॉलिटिकल ओपिनियन अपने घर में भी अलग अलग होते हैं, तो एक कम्युनिटी में अलग कैसे नहीं हो सकते? एक अननेचुरल सी बात है। यस, उसका एक डेकोरम होना चाहिए, उसका एक रूल्स ऑफ एंगेजमेंट होता है। ओवरसीज रह के आपको मुत्तहद नेशनल इश्यूज जो ब्रॉडर होते हैं उस पे एक यकजहती, जैसे हम इंशाल्लाह 14 अगस्त मनाते हैं, 23 मार्च मनाते हैं, वेरियस अदर नेशनल कॉजेज, जैसे लास्ट ईयर हमने कश्मीर प्रोटेस्ट किया था, माशाल्लाह क्या खूबसूरत बुके था न्यूयॉर्क में। हाँ, न्यूयॉर्क वो सबसे बड़ा प्रोटेस्ट था। जी जी, वो सबसे बड़ा प्रोटेस्ट था। ना सिर्फ ये, उसमें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ थी, पीपल्स पार्टी, PMLN, वेरियस अदर ग्रुप्स, और मुझे याद है 70 डिफरेंट कम्युनिटी ऑर्गेनाइजेशन का एक प्लेटफॉर्म स्टिच हुआ था आपके ही न्यूयॉर्क में। ये मिसाल है कौमों के जिंदा होने की। मगर उसके नीचे सियासी कारकुन जो है वो एक सियासी आइडिया के साथ अपने आप को जोड़ता है। तो एज अ सेक्रेटरी OIC और PTI और इमरान खान साहब का तो बिलखुसूस एक स्पेशल बॉन्ड है ओवरसीज पाकिस्तानी पॉलिटिकल मोमेंटम से, क्योंकि खान साहब को सबसे पहले ओवरसीज कम्युनिटी ने स्ट्रेंथन किया था और उनको कन्विंस किया कि आप लीड करें एक पॉलिटिकल तंजीम और पाकिस्तान की किस्मत बदलने में अपना किरदार अदा करें। आ जाए मेरा रोल ओवरसीज सेक्रेटरी की हैसियत से 1.5 साल के अरसे में, हमारा PTI का डायस्पोरा के अंदर भी रेपुटेशन है। गो एक सेकंड।
सॉरी सर। कोई बात नहीं, अगली अच्छा जनरेशन को भी सुनना चाहिए। सो अच्छा अच्छा अच्छा। मैं ये बताता चलूं कि हमारा हाँ तंजीम साजी का काम सबसे पहले तो ये उसका स्ट्रक्चर करना था, पीटीआई का कॉन्स्टिट्यूशन और उससे निकाले गए ओवरसीज की ऑर्गेनाइजेशन के बायलॉज, फिर उससे निकाला गया एक इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की रिक्वायरमेंट्स, ओवरसीज पाकिस्तानियों के लिए क्या रिक्वायरमेंट्स हैं, जिसमें से हमने अपना सॉफ्टवेयर डेवलप किया और एक कॉमन प्लेटफॉर्म जुलाई के करीब लास्ट ईयर मार्ज वजूद में आया। और आज मैं इस 1.5 साल के अरसे में बखुशी ये बताना चाहता हूँ आपके नाजरीन को कि हम 23 ममालिक में अपनी 500 के करीब आप जैसे दोस्त आज वो इलेक्टेड ऑफिशियल्स हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के, और हमारी डिजिटल मेंबरशिप इंशाल्लाह ताला टेंस ऑफ थाउजेंड्स से आगे निकल चुकी है। और ये एक अच्छा डॉक्टर साहब, यहाँ पे सवाल ये पैदा होता है, जो मेरा सवाल था वो ये था कि पाकिस्तानी कम्युनिटी जो है वो ओवरसीज पाकिस्तानी खसूसन वो ये समझते हैं कि जो बैरून मुल्क सियासी जमातें हैं ये एक इंतशार का सबब बनती हैं। क्या आप मुख्तसरन बताएंगे कि ये वाकई बात दुरुस्त है? नहीं, मैं नहीं बिलीव करता इसमें, बिल्कुल इंतशार का सबब नहीं बनती। ये एक सोफिस्टिकेटेड पॉलिटिकली कॉन्शियस सेगमेंट ऑफ द सोसाइटी है। पाकिस्तान के अंदर पॉलिटिकल अवेयरनेस एंड पॉलिटिकल सोफिस्टिकेशन इंतहा दर्जे का सियासी अवेयरनेस है पाकिस्तान में, मगर ओवरसीज पाकिस्तानीज जो हैं वो एक ब्लाइंड और डम फॉलोअर ऑफ पाकिस्तान कॉज सिर्फ 3 या 4 ओकेजन्स के लिए उनको डेडिकेटेड नहीं होना चाहिए। उनकी पॉलिटिकल अवेयरनेस और सोफिस्टिकेशन जो है वो बल्कि डोमेस्टिक पाकिस्तानी जो शहरी हैं उनसे भी ज्यादा है, क्योंकि हम एक जमहूरी अमल के बेनिफिशरीज हैं। हम जमहूरी फोर्सेस के मुख्तलिफ ऑस्ट्रेलिया से लेके अमेरिका तक हम इस निज़ाम के बेनिफिशरी हैं, और हमें इसको स्ट्रॉन्ग फुटिंग पे अपने पॉलिटिकल स्ट्रक्चर के अंदर इसको इनकलकेट करके पाकिस्तान के अंदर तब्दीली लाने के लिए और उसको इनहांस्ड ट्रैक पे प्रोपेल करने के लिए ये निहायत जरूरी है कि पाकिस्तानी डायस्पोरा पॉलिटिकली कॉन्शियस और एक सेवी पॉलिटिकल माइंड रखते हुए अपने मुल्क की खिदमत करें। इसमें कोई तफरके की बात नहीं है। पॉलिटिकल डिफरेंसेस होते हैं, पॉलिटिकल डिसएग्रीमेंट्स होते हैं, वो तफरका नहीं होता। तफरका कुछ और चीज है। ये पॉजिटिव एनर्जी है, सियासी सोच रखना और सियासी अमल का हिस्सेदार होना एक पॉजिटिव अमल है। इसमें कोई इंडिविजुअल असेसमेंट नेगेटिव करना बहुत ही सिंपलिस्टिक वे। डॉक्टर साहब, आपकी इमरान खान साहब से अक्सर तंजीमी मुलाकातें होती रहती हैं, ओवरसीज के बारे में भी जरूर बातें होंगी। ओवरसीज की एक खास तादाद जो यूरोप और अमेरिका में मौजूद है वो इस वास्ते बिलवास्ता इलेक्शन में हिस्सा नहीं ले सकती, ड्यूल नेशनैलिटी की वहां पे रिस्ट्रिक्शन है। क्या पाकिस्तान तहरीके इंसाफ की क़ियादत ने कभी ऐसा सोचा है कि ओवरसीज पाकिस्तानियों को भी कानून साजी करके बिल वास्ता कानून साजी का हिस्सा बनाया जाए? बिल्कुल, मेरा ख्याल है कि हमारी ही जमात है जिसके सर पे ये सेहरा जाता है, और इमरान खान साहब आपके वजीर आजम और आपका प्रेसिडेंट आरिफ अलवी साहब, दे वर द पिटिशनर इन द सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान, जहां से ओवरसीज पाकिस्तानीज को राइट टू वोट का फैसला लिया गया। और इस वक्त राइट टू वोट फॉर ओवरसीज पाकिस्तानीज का बिल पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ही की कैबिनेट ने पास करके कैबिनेट से आजम सवाती साहब को ये जिम्मेदारी सौंपी है कि वो बिल को नेशनल असेंबली में टेबल करे। एज यू अंडरस्टैंड कि लॉ ऑफ द लैंड बनने के लिए लेजिस्लेशन होना जरूरी है। हाँ, यानी कि आजम सवाती साहब की जिम्मेदारी लगा दी गई है
کہ یہ جو ڈیول نیشنلٹی کا بل ہے اس کو اسمبلی کے فلور پر پیش کیا جائے؟ جی اب یہ ایک ایسپیکٹ، اس کے دو کمپوننٹ ہیں. ایک کمپوننٹ ہے کہ رائٹ ٹو ووٹ، یہ پہلا موقع ہم نے اچیو کر لیا ہوا ہے. الیکشن کمیشن آف پاکستان اس پہ ایکسرسائز بھی کر چکا ہے اور بائی الیکشنز میں پائلٹ ووٹنگ بھی اوورسیز پاکستانیز کر چکے ہیں. تو ریکوائرڈ فارمیلٹیز پوری کرنے کے بعد اوورسیز پاکستانیز آر ایلیجبل ٹو ووٹ ان پاکستان رائٹ ناؤ. مگر الیکشن کنٹیسٹ کرنے کے لیے ڈوئل نیشنلٹی کی ایک قدغن موجود ہے. ہم اس چیز کے لیے there are various reasons in every society. پاکستان میں اگر کوئی جماعت اس چیز کو ایڈریس کر رہی ہے تو وہ پاکستان تحریک انصاف ہے with all its limitations in the legislative numbers. اس میں ہو سکتا ہے کہ certain criterias adopt کیے جائیں، جیسے مختلف ممالک میں جو ہے وہ different even in United States the President of United States کے لیے certain criterias apply ہوتے ہیں، جیسے کہ کوئی آپ نیچرلائز سٹیزن پریزیڈنٹ آف یونائٹڈ اسٹیٹ نہیں بن سکتا. آپ امریکن سٹیزن بنے ہیں تو اگر آپ یو ایس کے الیکشن سے آپ چیئرمین سینٹ بن جائیں تو آپ یو کین ان اے ڈیفالٹ سچویشن آپ اسپیکر آف نیشنل اسمبلی بن جائیں، ڈیفالٹ سچویشن آپ پریزیڈنٹ نہیں بن سکیں گے بیکاز آپ نیچرلائز سٹیزن ہیں. اس طرح سے ڈفرینٹ کنٹریز میں ڈفرینٹ انوائرمنٹ ہے. کچھ کنٹریز ڈیول نیشنلز کو الاؤ کرتی ہیں اور یہ ان کی اسمارٹنس. فار ایگزامپل انگلینڈ ہے، انگلینڈ میں ڈیول نیشنل پاکستانی شہریت بھی ہے اور وہ انگلینڈ کے شہری بھی ہیں اور انگلینڈ کی کیبنٹ میں بھی بیٹھے ہوتے ہیں. یونائٹڈ اسٹیٹس ہم سب ہم پاکستانی پاسپورٹ بھی رکھتے ہیں اور امریکن پاسپورٹ بھی رکھتے ہیں اور سارے پریولیجز کے ہم بینیفیشری ہیں. مگر کچھ سوسائٹیز میں ایک اس طرح کا ایٹیٹیوڈ اور اس طرح کے سٹینڈرڈز ہیں جن کو اوور کم کرنے کے لیے آپ کو ایک کریٹیوٹی، ایک کیس میکنگ، ایک میکنگ دی آرگومنٹ فار وننگ سیگمنٹ ایٹ دا لیجسلیٹو لیول، وہ کرنا پڑے گا. اور پاکستان تحریک انصاف انشاءاللہ، اور میں خود اس چیز کا سب سے بڑا پروپوننٹ ہوں کہ 1947 سے لے کے چیئرمین پاکستان پلاننگ کمیشن، سیکرٹری فائنانس آف پاکستان، آرمی چیفز آف پاکستان، پرائم منسٹرز آف پاکستان اینڈ پریزیڈنٹس آف دا پاکستان، none of them who disturbed Pakistan were dual nationals. مگر اگر پاکستان کو دو لخت کیا تو وہ ڈیول نیشنلز نے نہیں کیا. پاکستان کا دیوالیہ کیا تو ڈیول نیشنلز نے نہیں کیا. ڈیول نیشنلز نے پاکستان میں ویلیو ایڈ کی ہے. ہم سرمایہ ہیں پاکستان کا، ہم ارن کر چکے ہیں ڈیول نیشنلٹی، تو ہمارا حق ہم نے لینا ہے. میں ہر حکومت، آنے والی حکومت کہتی ہے کہ اوورسیز پاکستانی ہمارا بہت بڑا سرمایہ ہے. ہر پاکستان تحریک انصاف کو حکومت دلانے کے لیے، لانے کے لیے اوورسیز کمیونٹی اور آپ جیسے لوگوں کا بڑا کردار ہے. کیا وجہ ہے کہ اوورسیز پاکستانی جو کھاتے پیتے اوورسیز پاکستانی ہیں وہ پاکستان میں جا کر انویسٹمنٹ کرنے سے کیوں ڈرتے ہیں، اور ان کے لیے پاکستان تحریک انصاف کی گورنمنٹ نے راستہ کیوں نہیں ہموار کیا؟ میرا خیال ہے کہ راستہ ہموار ہوا ہے. ہمیں وہ اس طریقے سے اگر ہم محسوس نہیں کر رہے تو اس کی وجوہات ہیں. گورننس کا سٹرکچر پاکستان کا بوسیدہ گورننس سٹرکچر ہے اور یہ پرائم منسٹر ایک لوہار والا جو چوٹ کی بجائے سونار والی چوٹ سمجھ لیں، اس سٹرکچر کو ٹرانسفارم کرنے کے لیے مسلسل تگ و دو کر رہے ہیں. اور ان کے ساتھ جتنی لمیٹڈ کیپیسٹی میں ہو سکتا ہے لیجسلیٹو سائڈ پہ، جب تک لیجسلیشن نہیں ہوتا سوسائٹی ٹرانسفارمیشن کی طرف نہیں جاتی. اینڈ ہماری لمیٹیشنز ہیں
ایز این پولیٹیکل پارٹی ان دا لیجسلیچر. اور جب کمپرومائزز کرنے پڑتے ہیں, یہ گیو اینڈ ٹیک کا سسٹم ہوتا ہے, تو ادھر ایفیشنسی بھی کمپرومائز ہو جاتی ہے. تو یہ ایک جہد مسلسل ہے. یہ 2 سال کی یارڈ سٹک میں آپ کو نظر آ رہا ہے کہ حکومت کھڑی نظر نہیں آ رہی, مجھے نظر آ رہا ہے کہ حکومت ٹیک آف کر چکی ہے, اور ہم انشاءاللہ اگلے 3 سال میں جو ڈیلیور کریں گے پاکستانی کو ڈومیسٹکلی اور ایکسٹرنلی, جو آپ کو نظر آئے گا, وہ اگلے 5 سال کے لیے بھی عمران خان صاحب کی قیادت کو موقع ملے گا, اور ہم انشاءاللہ پاکستان کی قسمت بدل کے صحیح سمت ڈھارنے میں کامیاب ہو جائیں گے. اچھا ڈاکٹر صاحب, آپ کو 1.5 سال کا عرصہ ہوا ہے OIC کے سیکرٹری جنرل بنے ہوئے. اس دوران آپ نے بہت بڑا واشنگٹن میں جلسہ کرانے, عمران خان کا جلسہ کرایا, اور اس کے ساتھ اوورسیز پاکستانی جو PTI کے ہیں وہ ان کے لیے الیکشن کا بھی بندوبست کیا, جو پارٹی کے لیے بہت سود مند رہے. لیکن بعض اوورسیز PTI کو شکایات ہیں کہ اوورسیز کے جو الیکشن ہیں وہ فیئر اینڈ فری نہیں ہیں. آپ اس بارے میں ذرا روشنی ڈالیں گے کہ آپ نے ان الیکشن پروسیس کو کس طرح ممکن بنایا؟ شاہد صاحب, سیاست میں ہر وقت 2 پہلو ہوتے ہیں. جی جی, کم از کم 2 پہلو ہوتے ہیں. لیٹ می سے یقیناً ہمارے کچھ دوست PTI کے ساتھی جو بہت عرصے سے ایکٹیو رہے ہیں ویریس کنٹریز میں, مڈل ایسٹ میں, یورپ میں, UK میں, آسٹریلیا میں اینڈ نارتھ امریکہ میں, کچھ دوستوں کا یہ خیال تھا, اور ان کے ویو کو ملحوظ خاطر رکھنے کے لیے ہم نے ان کو ڈیو ٹائم بھی دیا کہ جی انتخابات نہیں, کوئی اور طریقہ, جو وہی آپ والی بات پہلے والی کہ کمیونٹی ڈیوائیڈ ہو جاتی ہے, پاکستانی ڈیوائیڈ ہو جاتا ہے. تو ان دوستوں کا خیال تھا کہ PTI کی طاقت ڈیوائیڈ ہو جاتی ہے اگر انتخابات کرائیں گے. اسی طریقے سے سیاسی کارکن اس طرح سے نہیں دیکھتا. سیاست ایک متحرک جہد مسلسل ہے, اور اس میں جو ایکشن پوٹینشل جو متحرک ہو کے کاز کے ساتھ آگے جڑتا ہے وہ آگے ہوتا ہے, اس کو لیڈ کرنے کا حق ہوتا ہے. آپ ان چیزوں کو کوزے میں بند نہیں کر سکتے. تو سیاسی عمل کو کھلا ہونا چاہیے, ٹرانسپیرنٹ ہونا چاہیے, اکاؤنٹیبل ہونا چاہیے, اور پروپیلنگ فارورڈ ٹورڈز دا مشن اینڈ آبجیکٹو آف دا لیڈر ہونا چاہیے. تو ہم نے ان دوستوں کے اس ویو سے کہ انتخابات نہیں ہونے چاہیے, تعیناتیاں ہونی چاہیے, کمیٹیاں ہونی چاہیے, تو اس کمیٹی کھیلنے سے پارٹی نے ڈیسائیڈ کیا کہ نہیں, انتخابات ہوں گے اور ٹرانسپیرنٹ ہوں گے اور ڈیجیٹل ہوں گے, اور مین کا رول, ہیومن ہینڈ کا رول منیمم ہوگا. آپ نے خود دیکھا کہ آپ نے ڈیجیٹل ووٹنگ دیکھی پاکستان تحریک انصاف کے انتخابات, یہ درست ہے, جو ڈیجیٹل ووٹنگ, اور 15 منٹ میں نتائج سامنے آتے ہیں. ہیومن ایررز کو سے ہم نے منیمائز کر دیا. آپ کے انتخابات یونائٹڈ اسٹیٹس میں ہوئے, نتیجہ پرنٹ آؤٹ کمپیوٹر نے, سرور نے لندن کے کسی سبب ویئر ہاؤس سے اناؤنس کیا. یہ ایک خوبصورتی ہے اس عمل کی. جیتنے والے نے ہارنے والے کو مبارکباد دی. میں نے اس وقت تک 23 ممالک میں 500 الیکٹڈ آفیشل سامنے آئے, ایک بھی جگہ پہ الیکشن چیلنج نہیں کیا گیا بائی دا لوزر. لوزر نے ایکسپٹ کیا کہ ہاں میری کوتاہی اور خامی ہے. اب آ جائیں دوستوں کی ناراضگیاں ہیں اور PTI میں, اور ان دوستوں کو بھی ہم ساتھ لے کے چلیں گے. اب سٹرکچر بن چکا ہے, اب تنظیم مکمل ہو چکی ہے, انشاءاللہ اگلے 1 ماہ میں باقی انتخابات بھی مکمل ہو جائیں گے. اور میں اپنی تمام الیکٹڈ ایک سوال اور ہے ڈاکٹر صاحب, ابھی مجھے ان باکس میں کچھ دوست کر رہے ہیں, تو میں ظاہر ہے آپ سے پوچھنا چاہوں گا. اس سوال کے 2 رخ ہیں. ایک یہ ہے کہ آپ نے چند ایک اسٹیٹوں کے الیکشن کروا کر PTI کے ایک پریزیڈنشل کینڈیڈیٹ لائے, جبکہ امریکہ بہت بڑا ملک ہے, اور کیا آپ ان دوسری اسٹیٹوں کے لوگوں کو الیکشن کرا کر ایک دفعہ پھر تنظیم سازی کو بڑا دائرہ کار وسیع کریں گے, یا اسی پہ اکتفا ہوگا؟ شاہد صاحب, ہمارا جو پچھلا انتخاب, اب امریکہ اسپیسیفک آپ نے بات پوچھی ہے, جی جی,
23 मार्च के करीब जो है वो आपके 22-21 मार्च को पीटीआई यूएसए के इंतखाबात हो चुके थे और हमारी 8 रीजन्स की इलेक्टेड बॉडीज सामने आ चुकी हैं, जिसमें मैं आपके नाजरीन को बताता चलूं कि मिड वेस्ट में मिजूरी, शिकागो, कनेटिकट, न्यूयॉर्क, न्यू जर्सी, मैरीलैंड एंड एटलांटा, वर्जीनिया, इन रीजन्स में पार्टी की स्ट्रक्चर जो है वो मुकम्मल होकर और पीटीआई यूएसए की ऑर्गेनाइजेशन मुकम्मल हो चुकी है। मगर कुछ वजूहात की बिना पर वेस्ट कोस्ट और साउथ में उस तरीके से पार्टिसिपेशन नहीं हुई थी। कुछ दोस्तों को ये ख्याल था कि शायद ये तंजीम साजी कामयाब नहीं होगी, तो उस वजह से हमने तंजीम साजी को फिर एक एक्सटेंशन पीरियड दिया है, जो 20 अगस्त को ये तंजीम साजी कट ऑफ डेट है मेंबरशिप की। और तमाम दोस्तों को गुजारिश है, मेंबरशिप पोर्टल यूएसए का इस वक्त खुला हुआ है। मैं खुद यूएसए में इसीलिए मौजूद हूं और इंशाल्लाह ताला हम कैलिफोर्निया, वाशिंगटन, सियाटल, टेक्सास एंड वेरियस अदर रीजन्स जिसमें मेंबरशिप क्वालिफाई कर जाएंगे, तो उनमें भी इंतखाबात बाय द एंड ऑफ अगस्त मुकम्मल हो जाएंगे, वो आपके नेशनल बॉडी की एग्जीक्यूटिव कमेटी का हिस्सा बन जाएंगे। And that would be the closure of this year of the election cycle और इंशाल्लाह यूएसए में पीटीआई को अच्छा, इस सवाल का दूसरा रुख ये था कि आपने इन सब इलेक्टेड मेंबरान को एक साल के लिए मुंतखब किया है। जाहिर है ये आपका डिसीजन नहीं है, ये पार्टी का डिसीजन है। क्या आप पार्टी को ये नहीं बताते कि एक साल में तो कुछ भी नहीं होता, कम से कम इनको 3 साल के लिए इलेक्ट किया जाए? देखें, मैं इस पे 2 व्यूज हैं। जी। ये पार्टी के इंटरनल पॉलिसी मैटर्स हैं, इसको पब्लिक फोरम पे हम डिस्कस नहीं कर सकते। मगर आपका ओवरसीज का जो किसी सियासी जमात का मुतहरक होना और अपने आप को ऑर्गेनाइज करने के ऑब्जेक्टिव्स कुछ और होते हैं। डोमेस्टिकली जहां पे आपने नेशन को सर्व करना है बाय कंपीटिंग विथ योर राइवल पॉलिटिकल ऑर्गेनाइजेशंस, जी, और पाकिस्तान के डोमेस्टिक इलेक्शन साइकिल के साथ आपने मुंसलिक होके अपनी जमात साजी करनी है, तो वहां पे हमारा टेन्योर 3 इयर्स का है। पार्टी की तंजीम साजी पंजाब में, आप गुजरांवाला में या गुजरात की तंजीम अगर आप देखेंगे तो वहां पे क्योंकि उन्होंने हलकों में काम करना है, अपने राइवल कंपीटिंग फोर्सेस से डील करना है और अगले इलेक्शंस की तैयारी करनी है पाकिस्तान के अंदर, तो दैट इज अ डिफरेंट लॉजिक। ओवरसीज हमने इधर ना नालियां बनानी है, ना सड़कें बनानी है, ना लोकल गवर्नमेंट। आप ये बताएं कि ये ओवरसीज के जो नुमाइंदे हैं जो आप इलेक्ट करवाते हैं, इनकी बुनियादी जिम्मेदारियों में क्या है? की जिम्मेदारियां सिंगल फोकस। जी। They believe in the vision of their leader and they need to stand up to support leaders' infrastructure of the political party by being paid member. Paid member पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वाहिद जमात है जिसका सारा निजाम पेड सब्सक्रिप्शन से चलता है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की क़यादत ना शुगर माफिया, ना टेक्सटाइल माफिया, ना किसी इंडस्ट्री के जोर पे चलती है, ना ब्राइबरी और मनी लॉन्ड्रिंग के जोर पे चलती है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ लीडरशिप कंट्रीब्यूशंस एंड सब्सक्रिप्शन के जोर पे अपने आप को मुतहरक और वाइब्रेंट रखती है और इन बड़े माफियाज के साथ मुसलसल टकराती आई है एंड कामयाब होती रही है। ये है कमिटमेंट आपकी। अगर आप $5 या $4 महीने का अपने कॉज के साथ मुंसलिक करने के लिए तैयार ना हो, तो आपकी वो दीवे दी बत्ती जड़ी है वो धीमी है। आपको अपने दिए की लौ बढ़ानी है अगर आप यहां बैठ के पाकिस्तान के अंदर तब्दीली का ख्वाब, इमरान खान के ख्वाब को मुकम्मल देखना चाहते हैं। अच्छा डॉक्टर साहब, मिडिल ईस्ट में जो हमारे ओवरसीज पाकिस्तानी हैं, कोविड-19 के दिनों में उन्होंने बहुत सी मुसीबतें उठाई, यानी कि स्पेशली उनको फ्लाइट्स जो घर जाने के लिए, ज़ाहिर है कि पूरी दुनिया में जो एयर ऑपरेशन था वो मुअत्तल था,
لیکن وہاں کچھ سسٹم زیادہ ہی خراب تھا. تو اوورسیز کے پاکستانی جو مڈل ایسٹ کے میں ہیں، حکومت پاکستان یا او آئی سی نے حکومت کو انفارم کیا کہ یہ ہمارے بھائی ان مشکلات کا شکار ہیں؟ بالکل رائنا صاحب، ہم نے شروع کے دنوں میں جیسے ہی پہلی رات کویت، قطر، دوحہ ایئرپورٹ، دبئی، بینکاک، کوالالمپور سے فلائٹس، جیسے سارا انٹرنیشنل فلائٹ آپریشن سسپینڈ ہوا، تو ان ایئرپورٹس پہ ایکسپیٹس پاکستانیز ایئرپورٹ لاؤنجز پہ بیٹھے تھے، جو مفلوج ہو گیا سارا نظام، اسپیشلی گلف کی ریجن میں. اس رات سے ہی پارٹی کے تنظیمی لیول پہ اور اوورسیز منسٹر زلفی بخاری صاحب کے ساتھ میں شانہ بشانہ کوارڈینیشن میں تھے ہم، اور انہوں نے بہت محنت کی. میں آپ کو یہ بتاتا چلوں کہ پاکستان وہ واحد کنٹری تھا جس نے اپنے ایکسپیٹس کو لفٹ کیا باوجود کرٹیسزم کے کہ آپ کورونا لیڈن انوائرمنٹ سے پاکستانیوں کو لا رہے ہیں اور لے کے آ رہے ہو. کنٹری از ناٹ فلی equipped, کوارنٹین سینٹرز آر ناٹ فلی equipped, اور کورونا پازیٹیوز آ رہے ہیں. اور آپ کو یاد ہے تفتان بارڈر والا ایشو سامنے آیا تھا، اور جس کی وجہ سے ایکوزیشنز آئیں کہ جی کورونا پاکستان میں آ گیا. اور اس وقت بھی ناقدین یہ سوچتے تھے کہ یہ گلف سے جو دوست آئیں گے یہ کورونا پازیٹیو اپنے اپنے گھروں، محلوں اور شہروں میں لے کے جائیں گے، ان کو کیسے مینج کریں گے. مگر پرائم منسٹر کا یہ فیصلہ تھا کہ ہر پاکستانی جو واپس آنا چاہتا ہے اس کو فیسیلیٹیٹ کیا جائے. اور پاکستان حکومت نے اور اوورسیز منسٹری نے، زلفی بخاری صاحب نے جتنی محنت کی، میں یہ دعویٰ سے کہہ سکتا ہوں کہ کسی بھی حکومت کے کسی رسپانسبل کیبنٹ آفیسر نے اتنی تگ و دو اور ذمہ داری سے اس کو تکمیل نہیں کیا. 1,20,000 کے قریب ایئر لفٹ ہو چکے تھے جب تک یہ باقی ایئر لائنز نہیں کھلی تھی. پی آئی اے چارٹر فلائٹس یقیناً بہت تکلیفیں ہوئی، لوگوں کو بہت پریشانیوں کا سامنا کرنا پڑا، مگر وہ پاکستان حکومت کی وجہ سے نہیں، انٹرنیشنل انوائرمنٹ تھی. گلف کی ریجنز میں مزدوروں کو کیمپوں میں کوارنٹین کر دیا گیا، بند کر دیا گیا، ان کی خوراک اور ان کو راشن کا سسٹم کریٹ کیا گیا. حکومت پاکستان نے ہر ممکن کوشش کی کہ فیسیلیٹیٹ کیا جائے. کیونکہ چارٹر فلائٹس ون وے ایمٹی جاتی ہے تو فیئرز ور ٹو بی پیڈ. اس میں فیئرز میں لوگوں کی شکایتیں ہوئیں. ایون یہاں آپ کی نیو یارک سے، واشنگٹن سے، نیو جرسی سے فلائٹس ہم نے کوارڈینیشن اس میں کی ایمبیسی کے ساتھ، جو چارٹر فلائٹس آئی تھی. اور کافی دوست یہاں سے بھی گئے تھے یونائٹڈ اسٹیٹ سے. جی 1500. تو ڈاکٹر صاحب ہمیں علم ہے کہ آپ حکومت کے باقاعدہ کوئی عہدے دار نہیں ہیں، بلکہ پارٹی کے او آئی سی کے سیکرٹری جنرل کی حیثیت سے کام کر رہے ہیں، اور دنیا بھر میں آپ نے پاکستان تحریک انصاف کے کارکنوں کو نہ صرف متحد کیا، لیکن اوورسیز پاکستانی یہاں تحریک انصاف کی قیادت سے اکثر سوال کرتے دکھائی دیتے ہیں کہ کوئی ایک ایسا کام دکھاؤ یا کوئی ایک ایسا کام بتاؤ کہ جس سے ہم یہ کہہ سکیں کہ عمران خان کی حکومت، جس کو اوورسیز نے بنانے میں بہت زیادہ اہم کردار ادا کیا تھا، کہ جس سے ہم ان لوگوں کو مطمئن کر سکیں کہ کوئی ایسا کام ہمیں دکھاؤ اور بتاؤ. یہ روزمرہ کا سوال ہے. کیا آپ ہمیں کوئی ایسا کام دکھا یا بتا سکیں گے؟ میں آپ کو ایک لمبی لسٹ ہے جس کا ایک نقطے میں جست ہے، جس کا کہ 2 سال میں آپ کی ذاتیات رانجھا صاحب یا میری ذاتیات کی بینیفٹ اور میرے نقصانات یا میرا ایئر لائن کا ٹکٹ کا کاسٹ یا میری ذاتی انکنوینئنس کو لیو اٹ اسائڈ، پاکستان سے آپ کی ذات منسلک ہے. پاکستان کی ویژن کے ساتھ ایک روبسٹ، اسٹرانگ، وائبرنٹ، ڈائنامک، اکاؤنٹیبل، ٹرانسپیرنٹ اینڈ ڈیموکریٹک سوسائٹی پاکستان کو بنتے دیکھنا، اس کی طرف جو اقدامات عمران خان نے اٹھائے ہیں پچھلے 2 سال میں،
وہ سب اوورسیز پاکستانیز کے کھاتے میں جاتے ہیں. عمران خان نے اگر آج تک کسی کے ساتھ کمپرومائز نہیں کیا، اگر عمران خان آج بھی ڈٹا ہوا ہے، کوئی این آر او، کوئی کمپرومائز، کوئی ڈیل کرنے کے لیے تیار نہیں ہے، تو وہ بھی آپ اوورسیز پاکستانیز کے اکاؤنٹ میں جاتا ہے. آپ کی تقویت، آپ کے ویژن، آپ کی سوچ کے ساتھ عمران خان کو یہ طاقت ملتی ہے کہ وہ ایک نڈر لیڈر ہے اور اس پاکستان کو آگے لے کے بڑھ رہا ہے. آج پاکستان کی جو رسپیکٹ ان دس ورلڈ کیپٹل واشنگٹن ڈی سی میں ہے، یہ 2 سال پہلے نہیں تھی. آج پاکستان کی پوزیشن جو نیو دہلی میں بیٹھا بیوروکریٹ اور انڈین جرنیل پاکستان کو دیکھتا ہے، یہ 2 سال پہلے پاکستان نہیں تھا. پاکستانی وزیر اعظم جا کے ہیما مالنی کو ملتا تھا اور علی گیلانی کو ملنے سے انکار کرتا تھا نیو دہلی میں. پاکستان، یہ جو پاکستان عمران خان کی قیادت میں آگے بڑھ رہا ہے، یہ آپ کی کنٹریبیوشن ہے، یہ آپ کے کھاتے میں جاتا ہے. آپ کو اس پہ خوش ہونا چاہیے. یہ نہ دیکھیں کہ میرا کرایہ بڑھ گیا اور کورونا کی وجہ سے مشکلات سامنے آئی تو حکومت کدھر تھی، یا وہاں پہ کسی ایک مخصوص پاکستانی کو کوئی کانٹریکٹ دے دیا یا کوئی پریولیج مل گیا. ان چیزوں پہ مت جائیں، آپ بگر پکچر کو دیکھیں. یو آر ماشاءاللہ لیونگ دا بیسٹ آف دا ورلڈ. ہم اوورسیز پاکستانیز بیسٹ آف دا بوتھ ورلڈ دیکھنا چاہتے ہیں کہ پاکستان میں بھی بہترین فیسلٹیز ہونی چاہیے، پاکستان میں بھی امپروومنٹ آنی چاہیے، اور وہ تب تک نہیں آئے گی جب تک اکاؤنٹیبل، ٹرانسپیرنٹ، سالڈ گورننس سٹرکچر ان پلیس نہیں آئے گا. ابھی تک مکمل نہیں ہے، اس کی طرف کاوش ہے. عمران خان کمیٹڈ ہے، ڈٹرمنڈ ہے، اینڈ ہی از میکنگ پازیٹیو اسٹرائڈس آن اے ڈیلی بیسس. آپ کے سامنے ہے اپوزیشن کس حد تک روڑے اٹکاتی ہے. جمہوری عمل کا حصہ ہے، ہم شکایت نہیں کرتے، مگر یہ سارا کچھ حاصل ہونا آپ کو نہیں ڈاکٹر صاحب سوال یہ ہے کہ اوورسیز پاکستانیوں کے لیے بالواسطہ کوئی ایسا پیغام ہو کہ جس سے ہم اوورسیز پاکستانی، میں مثال دیتا ہوں کہ آج سے پہلے میری ایک ملاقات ہوئی تھی علی صدیقی صاحب سے جو ہمارے ادھر واشنگٹن میں سفیر تھے. تو میں نے انہیں کہا کہ اوورسیز پاکستانیوں کے لیے کوئی ایسا انڈسٹریل زون تشکیل دیں جن سے ان کو بالواسطہ کوئی فائدہ ہو سکے یا یہ وہاں جا کر اپنی انویسٹمنٹ کر سکے. اس طرح کی میں یہ کہہ رہا ہوں کہ کوئی ایسا بینیفٹ جو اوورسیز پاکستانیوں کو ڈائریکٹ جاتا ہو، وہ میرا خیال ہے ابھی تک مجھے اور عام پبلک کو نظر نہیں آ رہا. ہو سکتا ہے کہ اگلے 2-3 ماہ تک آ جائے. ہمارے پروگرام کا وقت بھی ختم ہونے والا ہے اور میں چاہوں گا کہ آخر میں آپ اوورسیز پاکستانیوں اور خصوصاً پاکستان تحریک انصاف کے کارکنوں کو اگر کوئی پیغام دینا چاہیں تو 72 نیوز کا پلیٹ فارم حاضر ہے. شکریہ شاہد صاحب. میرا صرف یہ مختصر گزارش ہے کہ آج ہم ایک اسکیلٹن آف اوورسیز پی ٹی آئی انفراسٹرکچر کا ایک اسکیلٹن بن چکا ہے. انٹرنیشنل لیول پہ ان 25 کنٹریز، 23 میں انتخابات ہو چکے ہیں، 2 میں ہو رہے ہیں، اور انشاءاللہ تعالی یہ 10s of thousands کی ڈیجیٹل ممبرشپ کا فلیش اس انفراسٹرکچر کے اوپر لگ چکا ہے. مگر اب اس کا ہم نے مسل بلڈ کرنا ہے، اس کا ہم نے کارٹیکل سینٹر بلڈ کرنا ہے، اس کا ہم نے ایک متحرک، جاوداں، زندہ ذہن بنانا ہے. اور یہ سرمایہ پاکستان کا ہے، اور یہ پاکستان تحریک انصاف عمران خان کی قیادت کو تقویت دینے کے لیے یہ جو جاوداں جسم سامنے آئے گا اوورسیز انفراسٹرکچر اور اس کی سیاسی حکمت اور سیاسی وسعت والے کمیٹڈ پاکستانیز آل اوور، یہ پاکستان کی تقدیر بدلنے میں اپنا حصہ انشاءاللہ تعالی ڈالتے رہیں گے. شکریہ. بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب. ناظرین، یہ تھے ڈاکٹر عبداللہ ریاض صاحب جو پاکستان تحریک انصاف OIC کے جنرل سیکرٹری ہیں، جو پارٹی میں کے لیے اوورسیز پاکستانیوں کو متحد کرتے ہیں. یہ ایک نہایت فعال سیاسی کارکن ہے. بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب جو آج آپ نے 72 نیوز کو ٹائم دیا، اور انشاءاللہ تعالی پھر بھی آپ سے ملتے رہیں گے. اللہ نگہبان. شکریہ.